बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मरियम शेख। नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत में हर रोज़ एक नया मोड़ दिखाई देता है। कभी किसी की ऑडियो लीक का मामला होता है तो कभी किसी को इल्हाम होता है। इसी पर आज तफसीली बात करने के लिए मेरे साथ सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार नासिर नकवी साहब मौजूद हैं। उनसे मज़ीद तफसीलात जानते हैं। जी बिल्कुल सर, जो जिनको खुद को कल तक इल्हाम हो रहे थे वीडियो लीक्स के, अब उनकी भी इतनी बड़ी ऑडियो लीक हो गई है, इतने हंगामे, क्या सूरत हाल है, क्या मंजर देखने को मिल रहा है, क्या कहेंगे? मरियम, बड़ा दिलचस्प सूरत हाल हो गई है। सियासी मैदान में हंगामा राई शुरू हो गई है कि कल तक इमरान खान साहब कह रहे थे कि और भी ऑडियोज़ आ रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उनका इल्हाम सही साबित हुआ, अब उनका अपनी ऑडियो आ गई है और ये ऑडियो उससे ज़्यादा ख़तरनाक है। जिस ऑडियो की वो बात कर रहे थे उसमें शहबाज शरीफ साहब बात कर रहे हैं तौक़ीर शाह से, जो उनका सेक्रेटरी है, और वो सेक्रेटरी बता रहा है कि सर इसको ऐसा ना करें, भारत से तिजारत जो है वो रुकी हुई है, अगर आपने इजाज़त दे दी तो इस पर बड़ी हंगामा आ रही होगी। अच्छा सर, आपसे मैं गुजारिश करूँगी सिर्फ 1 मिनट, क्यों ना हम पहले अपने नाजरीन को ऑडियो जो है वो दिखा लेते हैं, उस पर फिर डिटेल में बात करते हैं इस पर। तो जी बिल्कुल नाजरीन, हम ये ऑडियो जो है वो आप लोग खुद सुने, फिर उस पर तफसीलन गुफ्तगू करते हैं नकवी साहब से। लेकिन अच्छा, अब हमने सिर्फ खेलना है, नाम नहीं लेना अमरीका, बस सिर्फ खेलना है इसके ऊपर कि ये डेट पहले से थी। आज नई जो चीज आएगी ना कि वो जो लेटर, मैं सोच रहा था ये साइफर का एक मीटिंग मेरे ख्याल है कर लेते हैं। देखें कि अगर आपको याद हो ना तो उसमें आखिर में उस एम्बेसडर ने लिखा हुआ था कि डिमांड है, तो डिमांड नहीं भी देना, लेकिन एक इंटरनल मीटिंग करें। मुझे मैंने रात को बड़ा सोचा इस पर, क्योंकि मैं आपने कहा कि शायद उन्होंने उठाया ना, फिर मैंने सोचा कि ना हाउ टू कवर ऑल दिस। एक मीटिंग करते शाहमूद कुरैशी और फॉरेन सेक्रेटरी होगा। शाहमूद कुरैशी कहेंगे कि वो लेटर पढ़ कर सुनाए, तो जो भी सुनाएंगे ना, मेरे पास कॉपी है, उनको नहीं बता दें, वो मैं मिनट्स में कर लूँगा कि फॉरेन मिनिस्टर ने यही चीज़ें सुना, फॉरेन सेक्रेटरी ने यही चीज़ सुना दी, इसमें ये था। फिर अगर इसका एनालिसिस करो, फिर एनालिसिस अपनी मर्जी के मिनट्स में कर देंगे ताकि भी ऑफिस के रिकॉर्ड में मिनट करो। एनालिसिस ये होगा कि ये इनडायरेक्ट थ्रेट है अगेंस्ट डिप्लोमेटिक, वो है डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में इसको थ्रेट कहते हैं, इन्होंने ये किया, मस्टर्ड की चीज़ें, वो देखें मिनट्स तो फिर मेरे हाथ में है ना, वो तो जिस तरह वो करेंगे तो वी विल ड्राफ्ट द मिनट्स। तो किस किस को बुलाएं इसमें? शाह महमूद, आप में और सोहेल, बस ठीक है, कल ही करते, ताकि वो चीज़ रिकॉर्ड में आ जाए। अभी देखें आप खुद दिखाएंगे, वो कहेंगे ये कौन सा है स्टेट है, तो वो पढ़ कर सुनाएंगे तो एग्जैक्ट नोट करने के लिए मैं पर उसी में कॉपी कर लूंगा आराम से, तो वो ऑन रिकॉर्ड आ जाएगी ये चीज़ हुई है। और फॉरन सब जो सुनाए ताकि वो ना हो ना कि पॉलिटिकल वो चल रहा है, ताकि ब्यूरोक्रेटिक लेवल पर एक चीज़ आए। यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग? नहीं तो वो उसने तो लिखा है एम्बेसडर ने, हमारे पास तो कॉपी नहीं है ना, ये किस तरह उन्होंने उठा दिया, यहाँ से उठी जिसने उठाई, लेकिन नहीं वो तो है तो फॉरन। अच्छा ये सिर्फ जी बिल्कुल नाज़रीन, आपने ऑडियो सुनी, अब इस पे बताएं नकवी साहब, अब ऑडियो नाज़रीन भी सुन चुकी हैं, अब क्या कहेंगे आप? अच्छा ये देखें मरियम, ये जो ऑडियो थी, इस ऑडियो में दो अफराद हैं। एक है जनाब इल्हामी शख्सियत इमरान खान साहब, साबिक़ वज़ीर आज़म, इज़्ज़त माब खान इमरान खान नियाज़ी साहब, और दूसरे साहब हैं खान आज़म खान साहब। ये उनके सेक्रेटरी थे और ये खासे मुतनाज़ा भी रहते उनके दौर में। इन्होंने बड़े बड़े ब्यूरोक्रेसी में भी और वज़रा से भी बड़ी लड़ाइयाँ रखी थी, लेकिन ये इनके बड़े वफ़ादार थे। आज सारी वफ़ादारी सामने आ गई कि एक बयानिया जो लेके ये चले थे, अमेरिकन साजिश साइफर, और लहराया गया कागज़ और दुनिया को अपने पीछे लगाया। हम कुछ नहीं कहते, हम तो कहते हैं उनके चाहने वाले खुद देख ले हुआ क्या। अब बड़ा बोल नहीं बोलना चाहिए। देखिए इंसान दुनिया में फिरता है, बातें करता है, गुफ्तगू होती है, प्लानिंग होती है, मनसूबाबंदी होती है, उसमें पता नहीं क्या क्या, उसको अगर काट के भी बीच में लगा दे, स्याक व सबाक से भी अलग कर दे तो उसका मतलब बदल जाता है। लिहाजा जो किसी अच्छे मनसब पे बैठा हुआ है, ज़िम्मेदारी पे बैठा हुआ है, उसकी ज़िम्मेदारियाँ मज़ीद बढ़ जाती हैं, क्योंकि उसके हवाले से बात होनी है। एक आम आदमी अगर ये कहता है कि इसको हम ये कर देंगे वो कर देंगे, अब ये क्या है, क्या गुफ्तगू क्या हो रही है? गुफ्तगू ये हो रही है कि एक लेटर आया और वो कह रहे हैं कि इसकी तारीख़ चेंज कर देते हैं, इसका सारा जो है इसमें जो मुआद है वो बदल देते हैं। सिर्फ शाह महमूद कुरैशी साहब एक पढ़ेंगे बयान, उस बयान पे हम खेलेंगे, इसको खेलते हैं, इसको साजिशी बयान बना के खेलते हैं। अब मैंने क्या कहना है, ये तो उनके ऑडियो कह रही है, और दुनिया देखे कि वो जो जिसका ज़ोर था, जिसका शोर था, जिसके सारे हंगामे थे और इतने बड़े बड़े जलसे हुए, अमरीकी साजिश, हकीकी आज़ादी, ग़ुलामी नहीं है, हम ग़ुलाम नहीं हैं, इन्हें तो अपने कारकुनों को ही मायूस किया, जो अफसोसनाक है। अब इस तरह की बात जो, अब मामला क्या है, मामला ये है कि ऐसा लग रहा है
کہ جو بھی سسٹم وزیر اعظم ہاؤس کے اندر ہو رہا ہے، یہ مزید جو آڈیو آئی ہیں یا جن کا الہام ہوا ہے عمران خان صاحب کو کہ مزید آئیں گی، ان کو تو یہ احساس نہیں ہوگا کہ ان کی بھی آ سکتی ہے۔ ہونا یہ ہے کہ جو کہتے ہیں کسی کے لیے گڑھا کھودتا ہے وہ خود بھی گر جاتا ہے، سوچنا ضرور چاہیے۔ اب جو آڈیو اور آئیں گی وہ کیا رنگ لگاتی ہیں، سیاست کے میدان میں کیا تماشا بناتی ہیں، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن اس نے تماشا یہ بنا دیا کہ جناب وہ امریکی سازشی، جو امریکہ ہم سے ناراض تھا، جو آپ کی خارجہ پالیسی تھی، اس کے معاملات جو خراب تھے، جو آپ نے دوست ممالک کو ناراض کیا تھا، یہ ساری چیزیں جو اس میں آ گئی ہیں۔ اور کون بات کر رہا ہے؟ ان کا پرنسپل سیکرٹری اعظم خان بات کر رہا ہے، اور عمران خان صاحب سے بات کر رہا ہے، اور کہ ہاں اس کو ایسا کر لیتے ہیں، شاہ محمود قریشی سے یہ کر دیں، اور فلاں ساری چیزوں کے نام آ گئے، تو آپ کہاں تک دامن چھڑا سکتے ہیں؟ بالکل صحیح۔ سر اسحاق ڈار کی واپسی بھی ہے جو ایک بہت بڑا اسحاق ڈار صاحب آ گئے سوالیہ نشان ہے۔ اسحاق ڈار صاحب عمران خان کو چیلنج کر رہے ہیں کہ بھئی میں دیکھتا ہوں عمران میرا راستہ روکے گا، میں اس کا راستہ روکوں گا۔ دوسرے عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جی بلے کو دودھ کی رکھوالی پر جو ہے بٹھا دیا گیا ہے، بڑے زبردست جو ہے تبصرے کیے جا رہے ہیں، کیا کہیں؟ دیکھیں عمران خان جو ان کو ڈاکو چور کہتے ہیں، ان کو لٹیرے کہتے ہیں، ماضی میں ان پہ مقدمے بھی بنے، ان کی جائیدادیں بھی نیلام ہوئیں۔ اب وہ آئے تھے تو آتے ہی وہ عدالت میں گئے اپنے سلنڈر کرنے کے لیے، جن کا وہ معاہدہ یا NRO کہتے ہیں آپ، کہ معاہدے کے ساتھ آئے ہیں، ڈیل کے ساتھ آئے ہیں یا ڈھیل کے ساتھ آئے ہیں، تو وہ سیدھے عدالت گئے۔ عدالت میں جج صاحب چھٹی پہ تھے، لہٰذا واپس آ گئے۔ جب سینٹ میں گئے، جتنا وہاں ہنگامہ آرائی ہوئی ان کے اس سیریمنی کے موقع پہ، وہ بھی دیکھنے والی ہے۔ اچھا وہ بھی کوئی بات نہیں ہے، ماضی میں بھی ایسا ہوتا رہا، ہمارے یہاں بھی ہوتا رہا، ہمارے ملک سے باہر بھی ہوتا رہا، بھارت میں بھی ایسا ہوتا ہے، ہنگامہ آرائی، کوئی بات نہیں، وہ ان کا حق ہے کہ احتجاج کریں۔ لیکن اس کے بعد جو یہ بیان بازی شروع ہو گئی ہے کہ عمران خان کہتے تھے میں راستہ روکوں، کیوں کل ایک بیان بڑا انہیں دیا، اور بڑا ظالم قصے کا بیان ہے، اور ان کے جو اپنے چاہنے والے ہیں وہ بہت خوش ہیں، لیکن افسوسناک بیان اس لیے ہے کہ انہوں نے کہا کہ جنہوں نے حفاظت کرنی تھی، جو سیکورٹی ادارے ہیں، وہ ایک ڈاکو کو، چور کو، فراڈیے کو پاکستان آنے سے نہیں روک سکے، میں سے روکوں گا۔ تو اس کا جواب دیا اسحاق ڈار نے کہ عمران خان تیار ہو جائیں، دیکھتے ہیں وہ مجھے روکتے ہیں یا میں ان کو روکتا ہوں۔ اب یہ یہاں تک بات آ گئی، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ٹسل ابھی چلے گی، اور جتنے بیانیاں جتنا یہ کہہ رہے تھے کہ ہم بڑا دھماکہ کریں گے عمران خان صاحب، اور وہ کہہ رہے تھے میں آخری کال دوں گا، تو آخری کال کا تو ابھی تک پتہ ہی نہیں لگ رہا۔ ہر جلسے میں اب یہ کہہ رہے ہیں تیار ہو جاؤ، تیار ہو جاؤ، کہ ان کے کارکن تیار بیٹھے ہیں، وہ کال نہیں دے رہے، پلاننگ کیا ہے کسی کو نہیں پتہ، تو معاملات جو ہیں وہ ابھی کوئی اچھی طرف نہیں جا رہے ہیں۔ صحیح۔ سر اسحاق ڈار کے لوٹتے ہی ڈالر بھی پلٹ گیا ہے، 2 ہی دن میں جو ہے 10 روپے سستا ہو گیا، یہ بھی دیکھیں میں نے کل کہا تھا، کل کے آپ کے پروگرام میں ہی کہا تھا، میں نے کہا تھا کہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں بڑے خوش قسمت سے ہیں کہ ان کو ڈالر نے بھی جھک کے وہ کیا ہے، سلامی دی ہے، اور روپیہ بھی تگڑا ہو گیا ہے۔ ماضی میں ہوا تھا یہ، اور یہ ہوگا بھی، آپ کو بتاؤں، کیونکہ ابھی پیٹرول کی قیمت بھی کم ہونے والی ہے، چاہے وہ انٹرنیشنل لیول پہ ہو جو بھی ہے، لیکن سارے کریڈٹ جو ہیں وہ ان کی پازیٹیوٹی ہوگی نا، اس میں پلس پوائنٹ ایڈ ہو گیا کہ ان کے آتے ہی سب کچھ کم ہو گیا۔ یہ کر دیا، حالانکہ میں کل بھی چیلنج کر رہا تھا، میں آج بھی چیلنج کر رہا ہوں کہ ڈار صاحب کے پاس کون سی جادو کی چھڑی ہے، کون سا الادین کا چراغ ہے، کہ معاشی بدحالی میں ہم پھنسے ہوئے ہیں، ہمارے یہاں سیلاب نے تباہی مچا دی ہے، ہمارے یہاں جو سیاسی بحران موجود ہے، ہم سب دست و گریبان ہوئے ہوئے ہیں، اور سیاسی طور پہ تو، اور عام لوگ جو مایوس ہوئے ہوئے ہیں، مایوسی تو خیر گناہ ہے، اللہ نہ کرے کہ پاکستان کو کچھ ہو، لیکن جو حالات ہیں اس میں یہی ہے کہ یہ لوگ، ان کو چاہیے کہ قومی مفاد میں یکجہتی کے جذبے سے بیٹھے، اور اس جذبے سے بیٹھے جو ہماری کامیابی کا راز ہے۔ قائد اعظم نے کہا تھا کہ اتحاد، تنظیم، ایمان، یعنی یہ 3 اصول ہیں، اگر ہم اپنا لیں کسی بھی زندگی میں، اپنی ذاتی زندگی میں بھی اپنا لیں تو آپ کامیاب ہی رہیں گے، تو ملک کی سطح پر بھی یہی ہونا چاہیے۔ صحیح۔ سر اب پھر سے اسی طرف آتی ہوں اور پوچھوں گی کہ یہ آڈیو لیکس والا معاملہ ایسے چلتا رہے گا کبھی؟ یہ ابھی بڑے رنگ دکھائے گا، وہی نا مریم، یہ بھی بڑے رنگ دکھائے گا۔ آپ یہ سوچیں نا، جو خان اعظم خان عمران خان صاحب نے کہا ہے کبھی بہت سی آڈیو آنی، تو اس کا مطلب ان کے پاس کوئی خزانہ ہوگا۔ دوسری طرف مشہور تھیں مریم نواز صاحبہ کہ ساری آڈیو ساری ویڈیو ان کے پاس ہے، تو ابھی ادھر سے تو ایک بھی نہیں آئی، تو اس کا مطلب یہ اگر کسی وقت آ سکتی ہے، اس وقت تو یہ کہتے ہیں نا وہ عزت سادات بھی گئی سب کی، کہ جتنے بھی نامی گرامی لوگ تھے اب وہ ڈر کے بیٹھے ہوں گے کہ کتنے میری کوئی گل نہ آ جائے، کتنے میری گل نہ آ جائے۔ لیکن جو قومی نوعیت کی بات ہے وہ افسوسناک یہ ہے کہ وزیر اعظم ہاؤس کے اندر کی اگر ریکارڈنگیں اسی طرح ہوتی رہیں اور ہم ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے کرتے رہے، تو پھر ہمارا قومی تشخص جو ہے
वो ख़राब होगा और इंटरनेशनली तौर पे हमारा इमेज जो है वो बहुत नुकसान होगा। हमने अभी बहुत सी मनाजिल तय करनी है कि जो खारजा अमूर है उनको ठीक करना है, जो हमारे मुआशी मामलात हैं, तिजारती मामलात हैं वो ठीक करना है, जो हमारे दोस्ताना मामलात हैं वो ठीक करने हैं। तो जिम्मेदारी किसकी? हुकूमत कोई भी हो, हम लाख इख्तलाफ करें लेकिन हुकूमत में तो वही आएगा जो पार्लियामेंट में अक्सरियत लेगा। जो पार्लियामेंट में अक्सरियत नहीं है वहाँ कोई भी वो नहीं आ सकता। नहीं आ सकता। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। बहुत शुक्रिया जी बिल्कुल, बहुत ही दिलचस्प गुफ्तगू थी नासिर नकवी साहब ने हमारे साथ शेयर की, आपके साथ शेयर की। इसके अलावा ऑडियो लीक जो थी वो भी आपके साथ शेयर की गई। अगली वीडियो तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अल्लाह निगहबान।